6 साल एक मर्द होता है बिलाल चीमा नामी शख्स का। ये दोस्त होता है अब्दुर्रहमान बंदेशा का, जो अलियास जट बंदेशा का भतीजा होता है। इस केस में एक नया मोड़ आया है। बिलाल चीमा जो है ना, ये अक्टूबर 2019 में ना इसका दोस्त कत्ल किया जाता है, जो कि अलियास जट चौंठ चक वाले जो है उनका भतीजा था। अब्दुर्रहमान बंदेशा उसका नाम था। डॉक्टर नसार जो हैं, ये अभी जो मुलजम पकड़ा गया ना, जेबी और खुरमी, इनकी एक स्टेटमेंट स्क्रीन पे चल रही है आपकी। इसमें जो है ना, खुरमी ने और इसने जो है जेबी, इन्होंने एतराफ़ किया है कि जी हमने जो है ना डॉक्टर नसार से राबिता किया। उसने हमें कहा है कि जी इसको घर बुलाओ और इसको जो है ना इसका थड़ा रैकी और फील्डिंग दे दो। वो 25,000 रुपया कहता है, हमने रिसीव किया। ये जो जेबी है इसको अपने घर बुलाता है, और जो चीमा है ना, बिलाल चीमा, ये उसके घर चले जाता है। 11 दिन बाद जब वो बंदेशा साहब का भतीजा मर्डर हो जाता है, ये उसका दोस्त था, ये उनके घर एंटर होता है तो अंदर से जो है ना खुरमी और ये जो है ये इश्तिहारी होते हैं, ये अंदर से फायर करते हैं, उसकी टांग पे लगता है, बाहर आके पूरा हमला करके उसको जान बहा कर देते हैं। अब आप देखेंगे 6 साल के बाद ये पकड़े गए। इनको सदीक चीमा जो इंस्पेक्टर है वहाँ पे, सब इंस्पेक्टर फैसलाबाद में, और ये मलिक तारिक एसपी साहब के नीचे काम कर रहे हैं, सीसीडी के वो एसपी हैं, उन्होंने इसको पकड़ा भी टोबा टेक सिंह पुलिस के पास है, और इनके दिए गए बयान पे सजाए मौत हो सकती है डॉक्टर नसार को। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं स्वच्छता पाकिस्तान और मैं हूं मुर्तज़ा भट्टी। इस वक्त मेरे साथ सीनियर क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब मौजूद हैं। नाजरीन, आज से 6 साल एक मर्द होता है बिलाल चीमा नामी शख्स का। ये दोस्त होता है अब्दुर्रहमान बंदेशा का, जो अलियास जट बंदेशा का भतीजा होता है। इस केस में एक नया मोड़ आया है। सीसीडी फैसलाबाद ने बड़ी कोई कामयाबी हासिल की है। शाहिद चौधरी साहब से पूछते हैं आखिर क्या बना कि 6 साल बाद एक मशहूर एमएनए इस केस में नामजद होने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। चौधरी साहब, सबसे पहले बिलाल चीमा के बारे में बताएं कि ये इसका मर्डर किस तरह होता है और इसको करवाने वाला जो लोग हैं उनका इसके साथ क्या ताल्लुक था। बिलाल चीमा जो है ना, ये अक्टूबर 2019 में ना इसका दोस्त कत्ल किया जाता है, जो कि अलियास जट चौंठ चक वाले जो है उनका भतीजा था। अब्दुर्रहमान बंदेशा उसका नाम था, और ये अलियास जट फैमिली का जो है ना, बंदेशा खानदान का ये आखिरी मर्द चश्मो चिराग था। उसको मर्डर किया जाता है। बिलाल चीमा जो है इसका दोस्त होता है, इसके बारे में मुखालिफिन को ये होता है कि ये बदला लेगा या कुछ ना कुछ जरूर करेगा। उन्होंने इंतजार किए बगैर जो है ना, डॉक्टर नसार जो हैं, ये अभी जो मुलजम पकड़ा गया ना, जेबी और खुरमी, इनकी एक स्टेटमेंट स्क्रीन पे चल रही है आपकी। उसमें कोई भी अगर पढ़ना चाहता है कि क्या लिखा हुआ है, उसकी तस्वीर लेकर उसको जूम करके पढ़ ले। खुलासा इसका मैं बताने लगा हूँ। इसमें जो है ना, खुरमी ने और इसने जो है जेबी, इन्होंने एतराफ़ किया है कि जी हमने जो है ना डॉक्टर नसार से राबिता किया। उसने हमें कहा है कि जी इसको घर बुलाओ और इसको जो है ना इसका थड़ा रैकी और फील्डिंग दे दो। वो 25,000 रुपया कहता है, हमने रिसीव किया। ये जो जेबी है इसको अपने घर बुलाता है, और जो चीमा है ना, बिलाल चीमा, ये उसके घर चले जाता है। 11 दिन बाद जब वो बंदेशा साहब का भतीजा मर्डर हो जाता है, ये उसका दोस्त था, ये उनके घर एंटर होता है तो अंदर से जो है ना खुरमी और ये जो है ये इश्तिहारी होते हैं, ये अंदर से फायर करते हैं, उसकी टांग पे लगता है, बाहर आके पूरा हमला करके उसको जान बहा कर देते हैं। यही नहीं, उसके बाद उसको गाड़ी में डालते हैं और जंगल में ले जाकर उसका डाला और उसकी बॉडी को रखाते हैं। इस बयान में इन्होंने ये बताया हुआ है, जेबी ने इल्ज़ाम लगाया है या उससे अपनी स्टेटमेंट दी है कि हमें जो है ना डॉक्टर नसार का फ़ोन आता है, वो कहता है वो मर गया, बॉडी जंगल से मिल गया, पर्चा नामालूम हो गया है, और बकाया तयशुदा 50,000 रुपया में दे दे। टोटल 75,000 वो रिसीव करते हैं। उसके बदले में जो है ना बिलाल चीमा का मर्डर करवा देते हैं, बल्कि कर देते हैं इन्वॉल्व होकर। अब आप देखेंगे 6 साल के बाद ये पकड़े गए। इनको सदीक चीमा जो इंस्पेक्टर है वहाँ पे, सब इंस्पेक्टर फैसलाबाद में, और ये मलिक तारिक एसपी साहब के नीचे काम कर रहे हैं, सीसीडी के वो एसपी हैं, तो उनकी टीम वैसे कि आपको पता छाई हुई है। उन्होंने इसको पकड़ा भी टोबा टेक सिंह पुलिस के पास है। इन दोनों मुलजमान का जिन्होंने बयान दिया इसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन इनकी पहले आप सीडीआर जो स्क्रीन पर चल रही है आप इसे देखें कि जेबी के ऊपर कितने मुकदमे हैं, और ये जो खुरमी है इसके ऊपर जो रिकॉर्ड था ना, इसने डिलीट करवाया हुआ है काफी सारा। लेकिन मैं आपको जो एफआईआर दी है ये सारी इसी के ऊपर दर्ज है, यानी रिकॉर्ड याफ्ता बंदा था। इन दोनों की गिरफ्तारी के बाद दी गई स्टेटमेंट की कोई वैल्यू नहीं। लेकिन यहाँ पर कुछ तस्वीरें मिलती हैं जो आपकी स्क्रीन पर चल रही हैं। इन तस्वीरों में ये खुरमी देखे हर तस्वीर में बैठा हुआ है, और इसके साथ बाकी यही गैंग के बंदे हैं जिनके ऊपर ये नामजद एफआईआर है। इन तस्वीरों में आप ये देखें, डॉक्टर निसार है, उसके लेफ्ट राइट ये सारे बंदे खड़े हैं। इसमें कुछ तस्वीरें जो डॉक्टर निसार की कोठी में सारे गैंग की उतरी आपकी स्क्रीन पर चल रही हैं।
تو یہ ساری چیزیں پرووڈ ہیں. اس کے علاوہ ان کا جو کال ڈیٹا ہے وہ ریکارڈ جب نکلا ہے نا, زیبی اور ڈاکٹر نثار کی جو کنورسیشن ہے ٹیلی فون کے ذریعے, اس کا سارا ریکارڈ جو ہے نا آپ کی اسکرین پہ چل رہا ہے. جب اس نے بیان دیا نا اس کی کوئی ویلیو نہیں, لیکن جب یہ پروف تصویریں اور یہ سیڈیا یہ موبائل کا ڈیٹا سامنے آ گیا تو پھر ان کا دیا ہوا بیان جو ہے اس کی بڑی اہمیت بن جاتی ہے. اگر پولیس والے اسی شفافیت سے یہ لکھ دیتے ہیں تو یہ وعدہ معاف کی حیثیت رکھ جائیں گے اور ان کے دیے گئے بیان پہ سزائے موت ہو سکتی ہے ڈاکٹر نثار کو. اب سوال یہاں پہ یہ ہے کہ اس طاقتور ایم این اے کے ساتھ ہوتا گیا ہے. اب دیکھنا یہی ہے کہ حکومت کیا کرتی ہے. اگر یہ بندہ گنہگار ہے پوری سزا ملنی چاہیے, اگر یہ بے گناہ تو اس کو بے گناہ کرنا چاہیے. شاہد صاحب, سوشل میڈیا پر جب سے یہ سٹوری چل رہی ہے بہت سارے لوگ سوال کر رہے ہیں کہ عبد الرحمان بندیشا کا دوست جو ہے بلال چیمہ, اس کی نثار جٹ سے کیا دشمنی ہے, کیونکہ عبد الرحمان بندیشا کا نثار جٹ رشتے میں بہنوئی لگتا ہے. میں بتاتا ہوں, بہنوئی کو آپ ایک سائڈ پہ کر دیں, ان کا نا آپس میں چدراہٹ کا چکر تھا, وہ بڑی لمبی سٹوری, اب اسی پہ سارا پروگرام ہو جائے گا. وہ جو ہے نا بلال چیمہ, اس سے یہ ڈر تھا کہ یہ بدلہ لے گا, کیونکہ عبد الرحمان کی اور اس کی دوستی کے قصے کہانیاں جو ہے نا کتابوں پہ لکھے ہوئے ہیں. بالکل. تو وہ ان کو ڈر تھا کہ یہ لازمی بدلہ لے گا, اس سے پہلے اس کا چراغ گل کر دیں. یہ یہاں سے جو ہے نا دھڑے بندی میں آ کے اس کو مارا گیا تھا. اور اب آپ دیکھیں نا کہ یہ 6 سال سے کسی کو پوچھا نہیں گیا. ابھی سی سی ڈی آئی ہے تو انہوں نے دونوں کو قابو کیا, تو یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آ گئی ہے. اگر سی سی ڈی کمزور ہوتی تو وہ بیان ہی نہ لیتے. اب یہ بیان اگر ہمارے پاس پہنچ گیا تو ظاہر ہے یہ لکھا ہوا بیان میں نے خود تو نہیں لکھ لیا, تو اگر یہ اسٹیٹمنٹ منظر عام پہ آ گئی تو ضرور سی سی ڈی اس کو ہاتھ ڈالے گی. جی صاحب, جس طرح آپ نے بتایا ہے کہ اگر پریشر نہیں لیتی گورنمنٹ اور اس ایم این اے کے خلاف کاروائی بھی ہوتی ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو اس نے پیچھے رہ کے شوٹروں سے اس کو قتل کروایا ہے تو اس میں کتنی سزا ہوگی اس کو؟ اس میں جو ہے نا یہ مشورہ نہیں ہے, یہ بات اب نوٹ کیا, یہ مشورہ ہوگا, اسے نہیں قتل کروایا ہے, یہ شوٹروں کے ذریعے کروایا گیا ہے. تو یہ 302 مکمل 302 ہے, اور اس میں نہیں لگے گی, نہیں 109 کا, یہ 109 ہے ہی نہیں, یہ تو کمپلیٹ 302 ہے. شوٹر بھی بیچ میں انوالو ہے, اس نے پیسے دے کے بندہ, یہ زیادہ بڑا جرم ہے. اور اگر یہ ثابت ہو گیا اور یہ گواہ اس کے اوپر بھگت کے ڈاکٹر نثار کے, اس کا سزائے موت ہو جائے گی. آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کے حالات دیکھتے ہوئے کیا ڈاکٹر نثار کو سزا ہو پائے گی؟ یار سی سی ڈی نے جتنے بڑے بڑے لوگوں کو ہاتھ ڈال دیا ہے, اٹھا کے گریبان سے پکڑ کے لے گئے گاڑیوں میں ڈال کے, تو ڈاکٹر نثار کیا وہ آسمان سے اترا ہوا نہیں ہے بھائی. ایم این نے چھوڑ کے وہ پنڈی میں کیا کیا میڈم بنیش فاطمہ نے, انہوں نے وہاں پہ کیمپ کیا, پارلیمانی وزیر ہیں, ان کو ان کے گارڈز کا ریکارڈ مانگا تھا ہاؤسنگ سوسائٹی کے گارڈز کا, تو وہاں سے سارا وہ شاہ جو مارا گیا دہشت گرد, وہ وہیں سے تو سیکورٹی گارڈوں کے روپ میں بیٹھا ہوا تھا. تو اگر اتنے دیر طاقتور پارلیمانی سیکریٹری جو ہے ان کو ہاتھ ڈالے تو ایم پی ایم این اے کی کیا ویلیو ہے؟ اچھا چوہدری صاحب, جب یہ بلال چیمہ کا قتل ہوتا ہے, کیونکہ بلال چیمہ خود بھی ایک برانڈ تھا, اس کے بنوائی کی بھی دشمنی چل رہی تھی, بعد میں صلح ہوگی اور بھی اس کے خاندان کی دشمنی تھی, تو لوگوں نے اس کو یہ رنگ دینا شروع کر دیا کہ یہ اپنی دشمنی میں ہلاک ہوا. حالانکہ جس طرح یہ شوٹر پکڑے گئے ان کے مطابق تو ایم این اے نثار جٹ صاحب نے انہیں سپاری دی تھی. پتہ ہے کہ انیشیل سٹیج میں آگے گڑبڑ ہوتی ہے, لوگ پرانٹڈ باتیں کر جاتے ہیں, لیکن ابھی تو شوٹر پکڑے گئے نا, ابھی تو نئی کہانی جو کٹا نیا کھل گیا کہ وہ خود ہی اعتراف جرم کر رہے اور مثل کا حصہ بن گیا. تو یہ بڑا خطرناک بیان ہے, ضرور اس کے ساتھ جو ہے نا سی سی ڈی کا مرال کا پتہ لگ جائے گا. اب جو ہے نا اب پتہ لگ رہا ہے کہ سی سی ڈی جو ہے نا کس طرح ان کا اونٹ بیٹھتا ہے. چوہدری صاحب, لاسٹ میں یہ بتائیے گا کہ سی سی ڈی فیصلہ آباد میں نو ڈاؤٹ بہت بڑی بڑی کاروائیاں کی ہیں, اس کاروائی کے بعد کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ملک طارق صاحب جو ہے ان کے اوپر تو میں کوئی بات ہی نہیں کر سکتا ہوں, کوئی بندہ دنیا میں ان کے خلاف نہیں بول سکتا. وہ دیکھتے ہیں جو بھی وہ کریں گے نا, میرا تجربہ ہے وہ بڑے آنیسٹ اپنا مظاہرہ کریں گے, بڑی وہ مساوی رکھ کے وہ کام کریں, کوئی ایسا کام نہیں ہو جو وہ تنقید کا نشانہ بنے, بلکہ لوگ ان کی تعریف کریں گے. یہ 2 دن آپ صرف ٹھہرے, میں آپ کو بتاؤں گا آگے کیا چلا ہے, آگے کیا کہاں تک یہ تفتیش چلتی ہے. بہت مہربانی چوہدری صاحب. ناظرین, آپ نے سارا پروگرام سنا, کس طرح بلال چیمہ کو قتل کروایا جاتا ہے اور کس طرح پھر شاہد کو دبایا جاتا ہے. آخر 6 سال بعد یہ سارا خلاصہ کھلتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اس کیس کا کیا بنے گا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کرنا. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اور چوہدری صاحب کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.